खत के हर लफ्ज से मोहब्बत, खलूस और अपनायत टपक रही थी। रनड़ा गुड़िया की भेजी हुई टोपी तो मैंने इसी वक्त सर पर ओढ़ ली थी। खलूस और अपनायत की चाशनी ने इन तहाइफ को बहुत कीमती बना दिया था। अगली सुबह नाश्ते के बाद गुलगारे के भेजे हुए कपड़े और स्वेटर पहनकर मैं आगे जाने के लिए तैयार खड़ा हो गया। कपड़े बिल्कुल मेरे नाप के मुताबिक थे। कमांडर अब्दुल हक को अपने साथ जाने पर आमादा देखकर मैं हैरान रह गया था। मेरा ख्याल है आपकी यहाँ ज़रूरत है। सही कहा, मगर मेरे अलावा गजनी तक जाने का मुख्तसर रास्ता किसी को भी मालूम नहीं, और यूं भी कमांडर इस्लाम मेरी वापसी तक यहीं रहेगा। चले फिर बिस्मिल्लाह पढ़े। मैंने इसे आगे बढ़ने का इशारा किया और वो सर हिलाते हुए आगे हो गया। गजनी तक हमने पैदल ही जाना था। मैंने रास्ते में काफ़ी वक्त ज़ाया कर दिया था। नामालूम अल्बर्ट ब्रॉक वगैरह अब तक गजनी में थे या कहीं और मुंतकिल हो गए थे, लेकिन मेरे पास इनके बारे यही आखिरी मालूमात थी, इसलिए मुझे एक बार तो वहाँ ज़रूर जाना पड़ता है। वहाँ जाने के बाद ही मैं अगली मंजिल का तयन कर सकता था। थोड़ा सा आगे आते ही मैंने पूछा, यहाँ से हम मलनागर जाएंगे? नहीं, इसने नफ़ी में सर हिलाया। हम मलनागर, पकत्ता और ज़रून शहर वगैरह को नज़रअंदाज करते हुए पहाड़ियों के बीचों बीच मुख्तसर रस्तों से आगे बढ़ेंगे। मैंने कहा, गुरदेस कैंप भी तो रास्ते में ही आता है ना? नहीं, वो दूसरी जानिब है। इससे कम वक्त तो गजनी पहुँचने में लगेगा। वहाँ से सगीर शहीद पार्टी तो 2 दिनों में हम तक पहुँच गए थे। वो गुरदेस से अरगोन और सरोबी तक गाड़ियों में आए थे। वहाँ से मुख्तसर रास्ते पर मलनागर पहुँच गए। मैंने पूछा, इसका मतलब गुरदेस से मीरान शाह वाला रास्ता उन्हें करीब पड़ता होगा? हाँ, इसने इस बात में सर हिलाया। बहुत करीब पड़ता है और गाड़ी का रास्ता है, मगर वो रास्ता हमारे लिए महफूज नहीं, इसलिए चक्कर काट कर इस तरफ से आना पड़ता है। हूँ करके मैं खामोश हो गया। इसने मेरी मालूमात में इजाफा करते हुए कहा, वैसे पकप्ता के मज़ाफ़ात में मोबाइल फ़ोन के सिग्नल भी शुरू हो जाते हैं। इसका मतलब आगे शहरों में मोबाइल फ़ोन के सिग्नल आते हैं। बिल्कुल आते हैं। AWCC यानी अफगानिस्तान वायरलेस कम्युनिकेशन रोशन, ADIA वगैरह। फिर तो राब्तों में सहूलत रहती होगी बहुत ज़्यादा। इसने इस बात में सर हिलाया। और अब काम शुरू है। इंशाल्लाह जल्द ही सरहदी पहाड़ों पर भी सिग्नल आने शुरू हो जाएंगे। मैंने खुश होते हुए कहा, गोया इस बहाने चचा शमरेज और इनके घर वालों से बातचीत हो जाया करेगी। कमांडर अब्दुल्ला खंसा, लगता है बात काफ़ी बढ़ गई है। हाँ भाई, बहुत मुखलिस घराना है। इसके साथ उन्होंने मेरी ज़िंदगी भी बचाई है। मैं इसे अपने बर्फ़बारी में फंसने की तफसीलात बताने लगा। अब्दुल हक ने फलसफियाना अंदाज में कहा, यह तो अल्लाह पाक का निज़ाम है, इंसान को वहाँ से देता है जहाँ से इसका गुमान भी नहीं होता। बेशक, मैंने ताइदी अंदाज में सर हिला दिया। अब्दुल हक इन रस्तों का शनावर था और फिर काफ़ी अरसे से इसका वास्ता पहाड़ों से पड़ रहा था। तभी वो ढलान पर काफ़ी तेज़ी से हरकत करता था। दोपहर ढले हम एक चश्मे के किनारे दिन का खाना खा रहे थे। खाने के बाद गर्म कहवे से लुत्फ़ अंदोज़ होते हुए मैंने पूछा, वैसे बेहतर होता है कि आप मुझे नक्शा बनाकर दे देते। दरअसल मैं गजनी के इलाके में मसरूफ़ अमल मुजाहिदों से आपका राब्ता भी कराना चाहता था। मैंने हैरानी से पूछा, क्या मतलब वो कोई और मुजाहिद हैं? वो मुझे समझाता हुआ बोला, बिल्कुल, अफगानिस्तान में मुख्तलिफ ग्रुप कुफर से बरसरे पैकार हैं और हर ग्रुप का अलहदा कमांडर है। आपको तो बस हमारे ग्रुप के कुछ लोग जानते हैं, बाकी ग्रुप्स के लिए आप बिल्कुल ही अनजान और लाताल्लुक शख्स होंगे। मैंने पूछा, तो क्या अफगानिस्तान में काम करने वाले तमाम ग्रुप्स आपको जानते हैं? नहीं, इसने नफ़ी में सर हिलाया। लेकिन मैं उन्हें अपनी पहचान करा सकता हूँ। तमाम छोटे कमांडरों के पास भी मुख्तलिफ पासवर्ड्स और खुफिया मालूमात होती हैं, जिनमें मैं आपको हिस्सादार नहीं बना सकता। इसी वजह से मुझे खुद आपके साथ सफ़र तय करना पड़ा। वैसे अफगानिस्तान में कितने ग्रुप काम कर रहे हैं? कहवा पीकर हम आगे चल पड़े थे। काफ़ी ज़्यादा ग्रुप हैं। वो इन ग्रुपों की तफसील बताने लगा। शाम तक हम एक छोटी सी आबादी के करीब पहुंच गए थे। दोनों ने मशवरे से वहीं रात गुजारने का फैसला किया। एक भले आदमी के घर से हमें खाना और ठिकाना मिल गया था। सुबह सवेरे नमाज पढ़कर हमने नाश्ता किया और अल्लाह पाक का नाम लेकर चल पड़े। अगले 2 दिन हमने आराम से सफ़र करते हुए रास्ते ही में गुजारे थे। इस दौरान हमें दरियाए गजनी भी अबूर करना पड़ा। हम दिन को सफ़र करते और रात को किसी के मेहमान बन जाते। तीसरे दिन से पैर डले हम मुजाहिदीन के खुफिया ठिकाने तक पहुंच गए थे। कमांडर अब्दुल हक ने अपनी पहचान करवाई। फ़ौरन हमें खुशामदीद कहा गया। रात के खाने पर कमांडर बिस्मिल्लाह जान हमारी आमद की गायत पूछ रहे थे। एक ज़ाती काम ही समझ लो। अब्दुल हक ने तफसील बताने से गुरेज किया था। शायद मेरी मर्जी मालूम किए बगैर वो कुछ नहीं बताना चाहता था। बिस्मिल्लाह जान ने तफसील जानने में दिलचस्पी जाहिर किए बगैर कहा, बस ये बता दें कि हम क्या मदद कर सकते हैं। अब्दुल हक ने कहा, फ़िलहाल तो कोई नहीं, अलबत्ता जब भी किसी मदद की ज़रूरत हुई आपको ज़रूर तकलीफ़ देंगे। बिस्मिल्लाह जान खुशदिली से बोला, खुशामदीद।
رات کو جب ہم بستر پر لیٹے تو میں کمانڈر عبدل حق کو مخاطب ہوا۔ میرا خیال ہے اب آپ کی ذمہ داری بھی ختم ہو گئی ہے۔ نہیں یار، آپ جس دشمن کے خلاف کام کر رہے ہیں وہ میرا بھی اتنا ہی دشمن ہے۔ ویسے یہاں تک میں پہنچ تو گیا ہوں مگر کوئی لایا عمل ذہن میں نہیں آ رہا۔ میں نے اس موضوع پر مزید بات نہ کر کے گویا اس کی بات مان لی تھی۔ عبدل حق اطمینان بھرے لہجے میں بولا، پہلے ان کے کیمپ کا جائزہ لے لے، پھر منصوبہ بھی بنا لیں گے۔ اگلے دن ہم نے اپنے ہتھیار مجاہدین کے ٹھکانے پر چھوڑے اور ایک رہنما کو ساتھ لے کر غزنی شہر کی طرف چل پڑے۔ امریکن آرمی کا کیمپ شہر کے مضافات میں تھا۔ کیمپ کیا پورا قلعہ بنا ہوا تھا۔ سیکیورٹی کے اتنے سخت انتظامات کے حقیقتاً وہاں پرندہ بھی پل نہیں مار سکتا تھا۔ امریکنز کی رہائش تک 4-5 حفاظتی حصار بنے ہوئے تھے۔ اتنی فول پروف سیکیورٹی دیکھ کر میرے دماغ میں کیمپ کے اندر گھسنے کا خیال بھگ سے اڑ گیا تھا۔ میرے خیال میں اندر گھسنے کی کوشش کرنا نری خودکشی ہی ہوگی۔ میں نے آنکھوں سے لگی دوربین کمانڈر عبدل حق کی طرف بڑھائی۔ میرے ہاتھوں سے دوربین لے کر اس نے آنکھوں سے لگانے کی زحمت کیے بغیر کہا، مجھے پہلے سے معلوم تھا مگر میں چاہتا تھا کہ ایک مرتبہ آپ خود جائزہ لے لیں۔ میں نے حیرانی سے پوچھا، آپ پہلے یہ کیمپ دیکھ چکے ہیں؟ نہیں، اس نے نفی میں سر ہلایا۔ اگر دیکھ چکا ہوتا تو اپنے ساتھ کسی رہنما کو کیوں لاتا؟ مگر ان کے تمام کیمپ اسی طرح فول پروف بنائے گئے ہیں اور یہ بھی باقی کیمپوں کی طرح ہی ہیں۔ امریکن بس اپنی فلموں ہی میں دلیری دکھا سکتے ہیں، حقیقتاً اتنے بزدل ہیں کہ میں بتا نہیں سکتا۔ کیا یہ کیمپ سے باہر نہیں نکلتے ہیں مگر بہت کم اور خاطر خواہ انتظام کے بعد ایک قافلے کی صورت میں باہر آتے ہیں۔ سب سے آگے خصوصی گاڑی چلتی ہے جس میں جیمل نصب ہوتا ہے، جس کی وجہ سے کوئی بھی ٹائم بم یا آئی ڈی وغیرہ چل نہیں سکتی، اور اگر اتفاق سے آئی اے ڈی پھٹ بھی جائے تب بھی آگے والی گاڑی کو کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ عقب میں چلنے والی گاڑیوں میں بھی کئی افغان اور امریکن ہتھیار بردار تیاری حالت میں بیٹھے ہوتے ہیں۔ ہیلی کاپٹر بھی عموماً قافلے کے ساتھ ہی چلتا ہے۔ میں نے پوچھا، پاکستان میں تو البرٹ بروک وغیرہ اتنا اہتمام نہیں کرتے تھے کیونکہ وہاں وہ امریکنوں کی حیثیت سے سفر نہیں کرتے تھے، وہاں وہ دہشت گردوں کی گاڑیوں میں چھپ کر حرکت کرتے ہیں اور کسی کو معلوم ہی نہیں ہوتا کہ ان گاڑیوں میں کوئی امریکی جا رہا ہے۔ اس دن ہم امریکن کیمپ کا چاروں طرف سے جائزہ لے کر واپس آ گئے۔ واپس پہنچتے ہوئے شام ہو گئی تھی۔ صبح ناشتے کے بعد سے ہم کچھ نہیں کھا سکے تھے۔ کیمپ پہنچتے ہی ہم نے سب سے پہلے کھانا کھایا۔ رات کو سونے سے پہلے ہم ایک مناسب لایا عمل ترتیب دے رہے تھے۔ میں نے کہا، بھائی مجھے اس کا ایک ہی حل نظر آ رہا ہے کہ ان کا کوئی اہم آدمی اپنے قبضے میں کریں اور پھر مذاکرات کے ذریعے اپنی شرائط منوا لیں۔ صحیح کہا، عبدل حق نے میری تائید میں سر ہلایا، مگر اصل مسئلہ ہی کسی اہم آدمی کو پکڑنے کا ہے۔ ان بزدلوں کے ہوٹل اور تفریح کے دوسرے انتظامات حفاظتی حصار کے اندر ہی کیے گئے ہیں۔ اس طرح نہ انہیں باہر نکلنا پڑتا ہے اور نہ انہیں کوئی خطرہ ہوتا ہے۔ ان کے کیمپ پر تو حملہ کیا جا سکتا ہے نا، شاید، مگر اس طرح ہم انہیں جانی نقصان تو پہنچا سکتے ہیں، کسی کو پکڑ نہیں سکتے کیونکہ یہ حملہ دور سے راکٹ وغیرہ پھینک کر ہی کیا جا سکے گا، ورنہ کیمپ کے حفاظتی انتظامات تو آپ نے خود ہی دیکھ لیے ہیں۔ شہر میں خریداری وغیرہ کے لیے تو جاتے ہوں گے، ضرورت کا سامان انہیں کیمپ کے اندر ہی پہنچا دیا جاتا ہے اور سامان لانے والے مخصوص افراد ہوتے ہیں جنہیں شناخت کے کئی مراحل سے گزرنا پڑتا ہے۔ اب یہی طریقہ رہ گیا ہے کہ ان کے کسی قافلے پر گھات لگائی جائے۔ ہاں، لیکن وہ تب ہی ممکن ہے کہ ہمیں پہلے سے ان کے قافلے کے جانے کے وقت اور سمت کے بارے میں معلوم ہو جائے۔ اس صورت میں بھی ہمیں کمانڈر بسم اللہ جان کی مدد کی ضرورت پڑے گی۔ میں نے پوچھا، تو کیا کمانڈر ہماری مدد نہیں کرے گا؟ کیوں نہیں، بہتر تو یہی ہوگا کہ انہیں ساری بات بتا کر مشورہ مانگا جائے، شاید وہ کسی دوسری تجویز کی طرف رہنمائی کر دیں۔ ٹھیک ہے، کل ان سے بات کریں گے۔ کمانڈر عبدل حق میرے ساتھ متفق ہو گیا تھا۔ اگلے دن کمانڈر بسم اللہ جان صبح سویرے ہی کہیں نکل گیا تھا۔ ان کی واپسی کہیں رات گئے ہوئی تھی، یوں ایک دن بعد ہی ان سے بات ہو سکی۔ ساری بات سن کر وہ گہری سوچ میں کھو گیا تھا۔ چند لمحوں بعد اس نے زبان کھولی۔ ان کے قافلے تو 15-20 دن بعد حرکت کر ہی لیتے ہیں، لیکن ایک تو ضروری نہیں کہ ہر قافلے میں کوئی اہم شخصیت موجود ہو، اور دوسرا قافلے کی حفاظت کے لیے عموماً ہیلی کاپٹر بھی ساتھ چلتا ہے۔ ایسی صورت میں قافلے پر حملہ تو کیا جا سکتا ہے، کسی کو گرفتار کرنا مشکل ہوتا ہے۔ میں پھیکے انداز میں بولا، گویا ہمارا منصوبہ کسی کام کا نہیں۔ کمانڈر بسم اللہ جان نے مجھے تسلی دیتے ہوئے کہا، ایک طریقہ تو ہے لیکن اس میں زیادہ محنت کرنا پڑے گی۔ ہم نے بیک زبان پوچھا، وہ کیا؟ غیر ملکی میڈیا کے کافی نمائندے افغانستان کے بڑے شہروں میں موجود ہیں۔ اسی طرح ان شہروں میں کچھ دوسرے مقاصد سے آئے ہوئے امریکی شہری بھی موجود ہوتے ہیں، مگر ہمیں میڈیا کے نمائندوں یا عام امریکن سے کیا مطلب ہے؟ میں نے اس کی بات پوری نہیں ہونے دی تھی۔
कमांडर बिस्मिल्लाह ने अफसोस भरे अंदाज में सर हिलाया। मेरा ख्याल है मेरी बात दरमियान ही में है। मैंने जल्दी से कहा, माजरत ख्वाह हूँ। तो मैं कह रहा था कि इनमें अमेरिकन CIA के कुछ एजेंट भी छुपे होते हैं। अब इन सीक्रेट एजेंट्स को कैसे पहचाना जा सकता है, इस बारे में बस इतनी ही रहनुमाई कर सकता हूँ कि इनके लिए ऐसे अफराद की निगरानी करना पड़ेगी और ये काफी थका देने वाला काम है। गोया अब मुझे जासूस बनना पड़ेगा। जी कमांडर बिस्मिल्लाह जान ने इस बात में सर हिलाया। और शहर में रहने के लिए आपके पास अपनी शनाख्त मौजूद होना चाहिए या ना हो। दूसरों को पकड़ते हुए अपनी जान फंसा बैठे। मैंने कहा, अब काम थोड़ा मुश्किल हो गया है। नहीं, इसका भी कोई ना कोई बंदोबस्त कर लेंगे, अब्दुल हक ने मुझे तसल्ली दी। मैंने पूछा, वो कैसे? बिस्मिल्लाह जान भी इसकी जानिब मुतवज्जा हो गया था। अब्दुल हक ने कहा, अफगानिस्तान में काफ़ी कंस्ट्रक्शन कंपनियां काम कर रही हैं जिनमें पाकिस्तानी मजदूर और इंजीनियर्स वगैरह काम कर रहे हैं। तो मैंने मजीद वजाहत चाहिए। आप किसी भी कंपनी में बतौर मजदूर वगैरह शामिल होकर अपनी पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड पर आसानी से घूम सकते हैं। मैंने कहा, वीज़ा वगैरह भी तो बनाना होगा ना। वैसे सर्दियों में तो कंस्ट्रक्शन कंपनियों का काम ठप हो जाता है। इससे पहले कि अब्दुल हक मेरे सवाल का जवाब देता, बिस्मिल्लाह जान ने एक और नुक्ता उठाया। यह अमेरिका नहीं है कि यहाँ वीज़ों की इतनी जांच पड़ताल हो, और नकली वीज़ा बनाना इतना मुश्किल नहीं है। बाकी कंस्ट्रक्शन कंपनियां साइटों का काम सर्दी की वजह से रोक देती हैं, लेकिन थोड़ा बहुत दफ्तरी स्टाफ मौजूद रहता है। अब्दुल हक ने एक ही सांस में हम दोनों का एतराज़ ख़त्म कर दिया था। इसके बाद हम बाकी तफसीलात तय करने लगे। अगले दिन अब्दुल हक ने वहाँ से काबुल जाना था, क्योंकि इसकी वाकफियत जिस कंस्ट्रक्शन कंपनी में थी वो काबुल के मज़ाफ़ात में काम कर रही थी। वहीं पर इसने मेरे लिए वीज़ा वगैरह भी बनवाना था। मैंने भी इसके साथ चलने पर इसरार किया था, लेकिन इसने मना कर दिया क्योंकि मेरा सड़क के जरिए काबुल जाना किसी तौर मुनासिब नहीं था। खुद अब्दुल हक के पास अफगानिस्तान की शनाख्त मौजूद थी। अगले दिन कमांडर अब्दुल हक मुझसे इजाज़त लेकर रुखसत हो गया। जाते हुए इसने एक कैमरे वाले मोबाइल फ़ोन में मेरी चंद तस्वीर खींच ली थी। एक मुजाहिद को मैंने अपनी ज़ाती काम में घसीट लिया था। गो इन मुजाहिदीन की ज़िंदगी का मकसद ही कुफर के खिलाफ बरसरे पैकार रहना है, लेकिन इनका तरीक़ाकार मुख्तलिफ होता है। इसके जाने के बाद एक बार फिर मैं फारिग था। फरवरी के वस्त में सर्दी का जोर टूटने लगता है, मगर यहाँ अभी तक सख्त सर्दी पड़ रही थी। कमांडर अब्दुल हक ने यही कहा था कि इसे मेरे काम में हफ्ते से ज़्यादा वक्त लग जाएगा। अब इसे 1.5 हफ्ता भी लग सकता था और 2 से 3 हफ्ते भी। इसकी वापसी तक मुझे कोई काम नहीं था। खुद को मसरूफ़ रखने के लिए मैं फारिग औकात में मुख्तलिफ वर्जिशें करके वक्त गुजारता रहता। इस तरह पलोशा की यादों से भी कुछ अफाका हो जाता और कसरत भी हो जाती। कमांडर अब्दुल हक को गए हुए 1 हफ्ता हो गया था जब एक रात कमांडर बिस्मिल्लाह जान मेरे पास आ गया। मैं सोने के लिए लेट चुका था। आप गालबन सो रहे हैं। मुझे रजाई में घुसा देखकर वो वापस मुड़ने लगा। मैंने जल्दी से कहा, अरे नहीं भाई, आए बैठे। फारिग आदमी को इतनी जल्दी कहाँ नींद आती है। अच्छा करके वो मेरे पास आकर बैठ गया। आप काम में मसरूफ़ होते हैं इसलिए आपके पास नहीं बैठता, वरना मेरा दिल चाहता है कि रात गए तक आपके साथ गपशप करूं। गोया फरागत आपको रास नहीं आ रही। इसने बज़ाहिर हंसते हुए पूछा। ना मालूम क्यों मुझे इसका लहजा मायने खेज लगा था। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, मुझे मुसलसल फारिग रहना पड़ रहा है और ये बेकारी नीरा सिर दर्द ही तो है। वैसे काम तो है, इस बहाने हमारी भी मदद हो जाएगी और आपको भी हिलने जोलने का मौका मिल जाएगा। इसके अंदाज से साफ लग रहा था कि वो सिर्फ इसी खातिर ही मेरे पास आया था, और गुफ्तगू का रुख इत्तफाकन ऐसे मौजू की जानिब मुड़ गया कि इसे अपनी बात करने में आसानी हो गई थी। मैं खुश दिली से बोला, कमांडर आप बेझिझक काम बताएं, अगर मेरे बस में हुआ तो इनकार नहीं सुनोगे। अब्दुल हक भाई कह रहे थे कि आपका निशाना बहुत अच्छा है। काम बताने से पहले इसने तस्दीक करना ज़रूरी समझा था। मैंने इनकसारी से कहा, लोग ऐसा ही समझते हैं। इसने मुतबस्सम होकर कहा, तो लोगों के समझने को नज़रअंदाज तो नहीं किया जा सकता ना। वो क्या कहते हैं, बुरा कहे जिसे दुनिया इसे बुरा कहिए, ज़ुबाने खल्क को निकारा खुदा कहिए। मैंने मज़ाहिया अंदाज में कहा, गोया आपके नज़दीक अच्छा निशानाबाज होना बुराई की अलामत है। वो तुर्की बतुर्की बोला, बिल्कुल मुखालिफिन को ऐसा आदमी बहुत बुरा लगता है। गालिबन आप यही चाहते हैं कि वो मुझे बुरा ही समझते रहें। मैंने जवाबी वार किया, परसों एक खसूसी तकरीब बनाई जा रही है महकमा मौसमियात की पेशनगोई के मुताबिक। अगले 3 रोज़ तक मौसम साफ रहेगा। धूप से लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए ये महफिल एक खुली जगह मुनक्किद होगी। एक बड़ा सा केक काटा जाएगा और इस दौरान आप हमें यकीन दिला सकते हैं कि दुश्मन आपको यूं ही बुरा नहीं समझते। आखिरी फिक्रा इसने हंसते हुए कहा था। ये पक्की तरह है। मैं एकदम संजीदा हो गया था। हाँ, इसने इस बात में सर हिला दिया।
لیکن اس دن میں نے کمانڈر عبدالحق کے ساتھ کیمپ کا جائزہ لیا تھا۔ مجھے تو کوئی ایسی جگہ نظر نہیں آئی تھی جہاں سے ہم کیمپ کے اندر موجود کسی شخص کو نشانہ بنا سکیں، کیونکہ کیمپ کے نزدیک جو 2 ٹیکریاں ہیں وہاں افغانی آرمی تعینات ہیں۔ وہ اطمینان سے بولا جنوبی ٹیکری پر کل رات ہمارا قبضہ ہو جائے گا، سارا منصوبہ بنا لیا گیا ہے اور میرا خیال ہے کہ جنوبی ٹیکری سے کیمپ کے اندر مناسب طریقے سے فائر کیا جا سکے گا، شاید اس ٹیکری پر بغیر شور شرابہ کیے قبضہ نہ کیا جا سکے۔ میں نے اندیشہ ظاہر کیا، ایک بھی گولی چل گئی تو بھانڈا پھوٹ جائے گا اور ہم نے وہاں کافی وقت گزارنا ہے۔ وہ تیقن لہجے سے بولا ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا، اس ٹیکری پر جو لوگ تعینات ہیں ان میں ہمارا ایک آدمی موجود ہے، کل رات کو تمام کے کھانے میں زور اثر بے ہوشی کی دوا شامل ہو جائے گی، اس کے بعد یقیناً کوئی مزاحمت کے قابل نہیں رہے گا۔ یہ سارا منصوبہ آپ نے میری نشانہ بازی کی وجہ سے بنایا ہے یا کوئی اور وجہ ہے؟ ایسے منصوبے ہم وقتاً فوقتاً بناتے رہتے ہیں کیونکہ ہم دشمن کو آرام سے رہنے نہیں دے سکتے۔ ویسے یہ منصوبہ 25 دسمبر کے لیے ترتیب دیا گیا تھا، لیکن موسم خراب ہونے کی وجہ سے جو تقریب کھلے میدان میں ہونا تھی وہ بند اسٹیڈیم میں منائی گئی۔ بس ہم نے اپنا جو آدمی وہاں تک پہنچایا تھا اسے کہہ دیا تھا کہ وہ کسی مناسب موقع کی آمد تک وہیں ٹکا رہے، اور اب وہ مناسب موقع آ گیا ہے۔ ہم نے جو منصوبہ پہلے بنایا تھا اس کے مطابق ہم وہاں راکٹ فائر کرتے ہیں، گو وہ تمام راکٹ اندازے سے فائر کیے جاتے ہیں اور کبھی کبھار ہی کوئی راکٹ نشانے پر لگتا ہے، لیکن ہمارا اصل مقصد افراتفری پھیلانا اور انہیں یہ باور کراتے رہنا ہے کہ ہم موجود ہیں۔ تو یہ کام آپ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، یوں کسی بھی تقریب کا انتظار کرنے کا کیا مطلب ہے؟ کیونکہ تقریب کے وقت تمام اکٹھے ہوتے ہیں اور ایک بھی راکٹ نشانے پر لگ جائے تو کافی تباہی پھیلا سکتا ہے۔ دوسرا، ان کے جشن کے موقع پر ایسی کارروائی ان میں زیادہ مایوسی پھیلا سکتی ہے۔ میرے گولی چلانے سے تو ایک دم افراتفری پھیل جائے گی اور اس صورت میں 3-4 سے زیادہ افراد کو نشانہ نہیں بنا پاؤں گا، شاید آپ کے راکٹوں کو بھی ضائع کرنے کا باعث بن جاؤں۔ ہمارے پاس ایسے موقعوں کے لیے 107 راکٹ ہے جن کا لانچر نہیں ہوتا، بس راکٹ ہی کو سیدھا دے کر ہم مطلوبہ سمت میں ان کا رخ کر کے رکھ دیتے ہیں۔ یوں کبھی کبھار تو ایک آدمی کا بھی نقصان نہیں ہوتا اور کبھی چند افراد ہلاک ہو جاتے ہیں، جبکہ آپ کے فائر سے 2-3 تو مردار ہو ہی جائیں گے۔ خاص کر بڑے آدمیوں کی موت سے ان کے مورال پر کافی اثر پڑے گا۔ جب تک میں تقریب کی جگہ کا فاصلہ ناپ نہیں لیتا تب تک یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ میں کتنوں کو نشانہ بنا سکتا ہوں۔ اس زمن میں مجھے کچھ سامان بھی درکار ہوگا۔ اس کا سارا منصوبہ سمجھ میں آتے ہی میں نے اسے اپنی ضروریات سے آگاہ کرنا مناسب سمجھا۔ آپ اپنی ضروریات کے بارے میں بتائیں۔ سب سے پہلے تو ایک 2 مار رائفل چاہیے ہوگی، اس کے ساتھ دوربین، ونڈ میٹر، لیزر رینج فائنڈر۔ میں اسے مطلوبہ سامان کے بارے تفصیل سے بتلانے لگا۔ وہ اڑتے ہوئے بولا چلے میں آپ کو اپنے پاس موجود سامان دکھا دیتا ہوں، جو چیز کم ہوگی اس کا بندوبست انشاءاللہ کل ہو جائے گا۔ میں سر ہلاتا ہوا بستر سے نکل کر اس کے ہمراہ ہو لیا۔ تھوڑی دیر بعد ہم ایک تہہ خانے میں موجود تھے۔ وہاں ہتھیاروں کے درمیان ڈریگنو اور گلیل سنائپر رائفل کے علاوہ رینج ماسٹر بھی موجود تھی، اور رینج ماسٹر کی موجودگی میں دوسری رائفلوں سے مجھے کیا مطلب ہو سکتا تھا؟ یہ تمام امریکن اور افغان فوجیوں سے چھینا گیا سامان تھا۔ سوائے ونڈ میٹر کے مجھے اپنے مطلب کی ہر چیز مل گئی تھی، یہاں تک کہ ایک اچھی کوالٹی کا سائلنسر بھی موجود تھا۔ سامان تو قریباً مکمل ہی ہے۔ میں نے اطمینان بھرے انداز میں سر ہلایا۔ کمانڈر بسم اللہ جان خوش ہوتے ہوئے بولا ویسے ان میں سے کافی چیزیں ایسی ہیں جن کے استعمال کے بارے میں ہم نہیں جانتے تھے، ہمارے نزدیک وہ بالکل فالتو تھی، پھر بھی میں نے یہ سوچ کر رکھ چھوڑی تھی کہ شاید کبھی کام آ جائیں۔ آج لگتا ہے میرا یہ فیصلہ مفید ثابت ہوا۔ میں نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا اب سب سے اہم کام یعنی فاصلہ ناپنا رہ گیا ہے کہ اس ٹیکری سے تقریب کی جگہ کا فاصلہ کتنا ہوگا۔ ویسے آپ کتنے فاصلے سے کسی آدمی کو نشانہ بنا لیں گے؟ 2 کلومیٹر میں نے رینج ماسٹر کی رینج کے مطابق کہا۔ مطلب کمانڈر عبدالحق کی آپ کے بارے میں بتلائی گئی بات حقیقت ہے۔ اب میں کمانڈر عبدالحق کو جھوٹا تو نہیں کہہ سکتا نا۔ میں نے لطیف انداز میں چوٹ کی اور وہ کہکا لگا کر ہنس پڑا۔ مجھے بستر تک پہنچا کر اس نے اجازت لی اور رخصت ہو گیا۔ تو دوستو اگلی قسط دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیو ہے وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہے۔ اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ایک اچھا سا کمنٹ کر کے ہمارا حوصلہ ضرور بڑھائیں۔